बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार शीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त चांद रात है, लेकिन जिस वक्त आप ये वीडियो देखेंगे पहली मर्तबा तो उस वक्त ईद होगी, ईद का पहला दिन होगा। मेरी तरफ़ से आप सबको, आपके घर वालों को, अहले खाना को, तमाम चाहने वालों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। अल्लाह से दुआ है कि ईद का ये मौका आपके लिए खुशियों का बायस बने। अल्लाह ताला आप सबको खुशियाँ दे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जो मौजू है ये काफ़ी तकलीफ़ दे भी है, लेकिन अगर कोई आपसे ये कहे कि पाकिस्तान के एक नामी ग्रामी जर्नलिस्ट, एंकर पर्सन को दूसरा अरशद शरीफ बनाया जाएगा या अरशद शरीफ के अंजाम को वो पहुँचेगा, तो आपका दिल नहीं मानेगा, यकीन करने को दिल नहीं करेगा। लेकिन कोई शख्स ज़ोर देकर कहे, और कहने वाला भी एक जर्नलिस्ट हो और एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट हो, और वो ये ज़ोर देकर ये बात कहे कि जनाब मुझे उस शख्स जर्नलिस्ट या एंकर पर्सन ने ख़ुद ये कहा है कि जनाब मुझे 3 से ज़ायद मुस्तनद ज़राए से ये ख़बर मिली है कि मुझे अरशद शरीफ बनाया जाएगा या मेरा अंजाम अरशद शरीफ से मुख्तलिफ नहीं होगा। अरशद शरीफ को आप जानते हैं, उनके नाम से आप वाकिफ़ हैं। जो कुछ उनके साथ हुआ ये किसी दरिंदगी से कम नहीं था। मैं गुज़श्ता रोज़ भी इसकी वीडियो कर चुका हूँ कि लेकिन हम लोगों ने बहुत जल्द अरशद शरीफ को भुला भी दिया। जितने लोग शोर करते थे उतना ही उसको भुला दिया। लेकिन ये मामला ऐसा है कि क्योंकि पाकिस्तान में बेशुमार जर्नलिस्ट कत्ल हुए हैं। गुज़श्ता तकरीबन 15 साल में लगभग 100 के करीब वर्किंग जर्नलिस्ट जो हैं वो पाकिस्तान में अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। और कुछ जर्नलिस्ट ऐसे भी हैं जिनके बारे में माजी में ये इल्ज़ामात लगते रहे हैं, जर्नलिस्ट के बारे में नहीं, ये इल्ज़ामात ये लगते रहे हैं कि शायद उनको पाकिस्तान के हसास अदारों ने ठिकाने लगा दिया है, कत्ल किया है, गुमशुदा कर दिया है। आज दिन तक इस तरह के इल्ज़ामात को साबित नहीं किया जा सका। हामिद मीर अभी अल्लाह उनकी ज़िंदगी करे, ज़िंदा सलामत आपके सामने है। आपको याद होगा 2014 के अप्रैल में उनके साथ क्या हुआ था। सुप्रीम कोर्ट में इंक्वायरी कमीशन बैठा, लेकिन आज दिन तक हमला आवरों का पता नहीं चल सका कि वो कौन थे। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने इंक्वायरी की। इसके अलावा बेशुमार मिसालें दी जा सकती हैं। अबसार आलम पर हमला हुआ, असद तूर पर हमला हुआ, जिसकी सीसीटीवी फुटेज मौजूद है। मतीउल्लाह जान, असद तूर, इन दोनों की फुटेज मौजूद है। लेकिन ये जो अब इसको इल्ज़ाम कहें, ख़दशा कहें, गुमान कहें, ये जिस तरह की बात की गई है कि एक नामवर, अब ज़ाहिर है बतौर जर्नलिस्ट मैं उस नाम से आगाह हूँ। मुझे मालूम है किस जर्नलिस्ट या एंकर पर्सन की ये बात की जा रही है कि किस तरह उसका पीछा किया जा रहा है, किस तरह उसको रास्ते से हटाने की कोशिश की जा रही है, और दावा किया जा रहा है कि कोई बहुत बड़ा सियासतदान या कोई बड़ी ताकतवर शख्सियत उसको रास्ते से हटाना चाहती है। तो ऐसा क्यों है? उस बहुत बड़े सियासतदान को इस जर्नलिस्ट या एंकर से क्या प्रॉब्लम है, क्या तकलीफ़ है? अगर ऐसा है तो वो शख्स जिसको ख़दशा है कि उसको खुदा न ख्वास्ता अल्लाह ना करे कि उसको कत्ल करने की साजिश हो रही है या कत्ल कर दिया जाएगा, तो वो हमारे मुल्क में अदालतें, इसमें कोई शक नहीं कि बाज़ औक़ात इधर उधर हो जाता है मामला, लेकिन इस कदर आज़ाद हैं
کہ وہ کسی عدالت میں جا کر بیان دے دے، بیان حلفی دے دے جی کہ اگر مجھے کچھ ہو جاتا ہے، میری ذات کو، میری جان کو، میری زندگی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو یہ لوگ ذمہ دار ہوں گے۔ ایک خط جا کے کسی سپریم کورٹ کے جج کو، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو لکھتے، ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو لکھتے اور اس خط میں لکھتے کہ جناب اگر مجھے کچھ ہوا تو آپ نے ان لوگوں سے پوچھ گچھ کرنی ہے۔ اب میری سمجھ سے یہ بات باہر ہے کہ اگر ایک جرنلسٹ کو اس حد تک پتہ ہے تو وہ سر عام آ کے، اگر اس کا یوٹیوب چینل ہے تو اپنے یوٹیوب چینل پر آ کر اس کی تفصیلات کیوں نہیں بیان کرتا؟ وہ اپنے کسی دوسرے ساتھی کے پاس جا کے، جو کہ اس سے کم پاپولر یا مشہور ہے، کم شہرت رکھتا ہے، اس کے پاس جا کر یہ باتیں کیوں بیان کر رہا ہے؟ کیا اس نے اپنے اہل خانوں کو بتایا ہے؟ کیا اس نے کوئی ویڈیو ریکارڈ کی ہے کہ اگر اس کو خدا نخواستہ قتل کیا جاتا ہے تو یہ لوگ ذمہ دار ہوں گے؟ تو وہ خود آ کے کسی بھی اپنے یوٹیوب چینل پہ کسی اپنے پروگرام میں کہہ دے کہ جناب میری زندگی کو خطرہ ہے، مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں، مجھے رستے سے ہٹانے کی سازش کی جا رہی ہے، اور اس سازش میں یہ لوگ ملوث ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک کافی پیچیدہ اور گمبھیر معاملہ ہے۔ کیا پتہ اس سارے معاملے کو اچھال کر ایک مرتبہ پھر کوئی ایک مخصوص گروہ، شخصیات اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہوں۔ میں اس حوالے سے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا، لیکن اتنا میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس معاملے کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ آپ کو کسی کے نظریات سے اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کسی سے متفق ہوں نہ ہوں، اختلاف کریں، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے، مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اس کی زندگی یا جان کے درپے ہو جائیں۔ ہاں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی شخص ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہے جو کہ ریاست پاکستان کے منافی ہیں، ریاست پاکستان کے خلاف سازش کے زمرے میں آتی ہیں، تو عدالتیں موجود ہیں، مقدمہ بنائیں، عدالت میں پیش کریں، اگر آپ کے پاس شواہد ہیں، ایویڈنس ہے، عدالت میں لے کر جائیں۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اب میں جسے کہتے ہیں اسپیچ لیس ہوں۔ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کے ادارے اتنے سنگ دل ہیں، یا اداروں میں موجود لوگ اتنے سنگ دل ہیں کہ وہ صرف سیاسی نظریات کی بنیاد پر کسی کو اس طرح رستے سے ہٹا دیں، یا پاکستان کا کوئی سیاستدان بھی اس طرح کی سوچ رکھے۔ تو اب میں جس جرنلسٹ نے یہ بات چھیڑی ہے، میں ان کی کریڈیبلٹی پر بھی شک نہیں کر سکتا۔ ظاہر ہے جس طرح دعوے سے انہوں نے کہا کہ جی مجھے انہوں نے بتایا ہے، ان کی اجازت سے یہ میں بات کر رہا ہوں، اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں تو ان کا نام بھی لے لیتے، جس سے ان کو خطرہ ہے ان کے بھی نام لے لیتے تو بات واضح ہو جاتی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بہرحال جی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نہ صرف پاکستان کے جرنلسٹ، اینکر پرسنز، پاکستان کے تمام سیاسی رہنما، سیاسی کارکن، بلکہ پاکستان کے تمام لوگ جو ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اس طرح کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔